अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व आलिहि तय्यिबीन व अस्हाबिहिल अजमईन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रहमत आलम कमेटी का तहरीक सलात का एक काफ़िला आज शहर हैदराबाद की मशहूर व मारूफ जामे मस्जिद मक्का मस्जिद में नमाज अदा करने का शरफ़ हासिल किया। बहुत सारी बातें हैं, उनमें एक ये कि बहुत अचंभे की बात है और ताज्जुब की बात है कि मस्जिद में सफ़े सिर्फ 2-3 हो रही हैं, जबकि बाहर बीसियों सैकड़ों मुसलमान नौजवान बैठे हुए हैं, मुतशर्रा है, लिबास में हैं अच्छे, लेकिन अफसोस के मस्जिद के सहन में बैठे हुए और मस्जिद को नमाज को नहीं आ रहे हैं। तो ये कितना बड़ा अलमिया है कि हमारे लोग नमाज से इतनी गफलत करते हैं कि मस्जिद के अंदर रहकर मस्जिद की जमात में शामिल नहीं हो रहे हैं। तो जो घरों में हैं उनके मुताल्लिक़ क्या कहा जाए। तो ये वक्त है कि नमाज़ों के लिए सरबस्ता हो जाएं, कमरबस्ता हो जाएं और मस्जिदों को पाबंदी से आने की और जमात से नमाज अदा करने की भरपूर कोशिश करें। बड़े अगर करेंगे घर के तो उनको देख करके नौजवान और घर के बच्चे भी करेंगे और ख़वातीन भी करेंगी। अगर बड़े ही गफलत बरतेंगे तो फिर घर वालों पर क्या उसका असर पड़ेगा। ये कुरान कहता है कि बेशक नमाज बुराइयों और बेहयाइयों से रोकती है, लेकिन अफसोस कि मक्का मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ी जा रही है और बज़ाहिर जो है बेहयाई के मनाजिर नज़र आ रहे हैं। आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट और मुताल्लिक़ा डिपार्टमेंट से गुजारिश है कि वो मक्का मस्जिद के सहन को एक तफरीह गाह ना बनाएं, क्योंकि मस्जिदें इबादत का मुकाम है, एहतराम का मुकाम है। कि हुक्म यह है कि मस्जिद में कोई अगर दुनिया की बात करता है तो 40 साल के आमाल सालिहा बर्बाद कर दिए जाते हैं। चाहे जाए कि मस्जिद में बैठे हुए हैं, खाने पीने की चीज़ें अंदर फराहम है, बाज़ार बना हुआ है, मार्केट का एक हिस्सा बना हुआ है, ख़वातीन आ रही हैं, महरम गैर महरम का कोई लिहाज नहीं, बच्चे मैदान बना करके खेल रहे हैं। तो ये मक्का मस्जिद के तक़द्दुस के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। अरबाब मजाज से गुजारिश है कि वो इस सिलसिले में इस तरफ तवज्जो करें और मस्जिद के तक़द्दुस को बहाल करें। और हज़रात, मुसलमानों से ये अपील है कि वो मस्जिद में रहते हुए मस्जिदों का एहतराम करें और नमाज़ों की पाबंदी करें। कितनी अफसोस की बात है कि मस्जिद में हाजिर हैं, अजान हो रही है, सफ़े क़ायम है और वो सफ़ों को छोड़ करके ख़वातीन के साथ बाहर हंसी मजाक में बैठे हुए हैं। अफसोस का मुकाम है। मुसलमानों को सारी दुनिया के कमरबस्ता होकर मस्जिदों में पाबंदी से बाजमात नमाज पढ़ने की कोशिश शुरू कर देनी चाहिए। इसी से अल्लाह पाक हमको सरबलंद फरमाएगा, हमारा खोया हुआ वक़ार फिर से हम अता फरमाएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आज कुल हिंद मरकज़ रहमत आलम कमेटी के एक वफ़द की नमाज मगरिब की अदायगी के लिए मक्का मस्जिद में हाज़िरी हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद में मुसल्लियान की तादाद बहुत कम महसूस की गई। इतनी बड़ी तारीख़ी मस्जिद है मक्का मस्जिद, लेकिन इस मस्जिद में मुसल्लियान की सिर्फ़ 2 या 3 सफ़ें, वो भी पूरे तौर पर नामुकम्मल हैं। आज आलम इस्लाम में मुसलमानों के जो हालात हैं वो हमारे सामने हैं। आज मुसलमानों पर जारी बर्बरियत और जुल्म मुसलमानों के लिए एक इबरत का मुकाम रखता है। और हमारे मुल्क में भी आए दिन जो हालात हैं, मसाजिद के मुताल्लिक़ से जो मसाइल हो रहे हैं, उन हालात में हम मुसलमानों का सबसे बड़ा ये काम ज़रूरी हो चुका है कि हम अपने सज्जों से मसाजिद को आबाद करें। और हर इलाक़े की मस्जिद में कुल हिंद मरकज़ रहमत आलम कमेटी अपने वफ़द के साथ शऊर बेदारी नमाज के मुताल्लिक़ प्रोग्राम के तहत हर मस्जिद में एक नमाज़ों में, जैसे किसी मस्जिद में फ़ज्र में, किसी मस्जिद में ज़ोहर में, किसी मस्जिद में मगरिब में और इशा में एक खुसूसी प्रोग्राम मुनक़िद कर रही है, जिसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ मसाजिद को हमारे सज्जों से आबाद करना है, मुसलमानों को नमाज की तरग़ीब देना है, हर घर में नमाज की जो है पाबंदी हो जाए। कुल हिंद मरकज़ी रहमत आलम कमेटी का असल पैगाम यही है कि हर घर से नमाजी निकलें, हर मस्जिद आबाद हो जाए और मुसलमानों में
مسلمان بچوں میں یہ شعور پیدا ہو جائے کہ ہماری دنیا و آخرت کی کامیابی صرف اور صرف نماز میں ہے، کیونکہ جو سجدے اپنے رب کی بارگاہ میں جھکتے ہیں وہ ہمیشہ سرخرو ہوتے ہیں، اور جو سر اپنی رب کی بارگاہ میں نہیں جھکتے ہیں وہ کسی نہ کسی طرح ناکام ہوتے ہیں اور نامراد ہوتے ہیں۔ دنیا اور آخرت دونوں میں رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ گل ہند مرکزی رحمت عالم کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ فقیر قادری آج حیدرآباد میں رحمت عالم کمیٹی کے ذمہ داران کے ساتھ حاضر تھا، اور اسی گفت و شنید کے بعد ان کی اس تحریک سے واقفیت ہوئی، تحریک صلاۃ۔ بحمدی تعالیٰ یہ بہت ہی عمدہ کام ہے، اور مومنین کے درمیان انہوں نے یہ جو تحریک چلائی ہے وہ ہر زمانے کی ضرورت ہے۔ مومن کے لیے نماز کھانے اور پینے سے زیادہ بڑھ کر کے اہم ہے۔ ایک وقت کا کھانا نہ ملے، پانی نہ ملے، وہ رہ جائے، لیکن بغیر نماز کے آدمی رہتا ہے تو ایک زندہ لاش ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت کی طرف سے جو عائد کی ہوئی یہ ذمہ داریاں ہیں، اس پر پورے دن بھر میں 24 گھنٹے ہوتے ہیں۔ اگر فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء پانچوں نمازوں کو جوڑ کر کے بھی پڑھا جائے تو میرے خیال سے 1 گھنٹے سے زیادہ کا ٹائم یہ نمازیں نہیں لیتی۔ 24 گھنٹے رب تبارک و تعالیٰ نے آپ کو مفت عطا کیا ہے، اور 1 گھنٹہ اس میں اللہ کے لیے نہیں دے سکتا تو پھر اس سے بڑا بدبخت کون ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا کون حرمہ نصیب ہے کہ اپنے رب کے لیے جو اس کو مفت میں سانسیں دیتا ہے، مفت میں پانی اور ہوائیں دیتا ہے، اور اپنی سلطنت پر ہزاروں گناہوں کے باوجود اس کو زندہ رکھتا ہے، کیا اس رحمان کے لیے وہ اپنے دن بھر میں 1 گھنٹہ اس کی عبادت کے لیے سر نہیں جھکا سکتا؟ بس میں آج ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، صرف حیدرآباد کے مسلمانوں کے لیے نہیں، جمیع امت مسلمہ کے لیے۔ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تھوڑی بھی محبت کرتے ہیں وہ نماز سے غافل نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ حضور نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچانا مقصود رکھتا ہو وہ اپنے بستر کی گرمی میں مزے نہیں لیتا، وہ بستر کو چھوڑ کر حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک کی خواہش پر قربان جاتا ہے اور مسجدوں کی طرف دوڑتا ہے۔ آخر میں صرف میں اتنا پیغام دینا چاہوں گا کہ میں سال بھر میں کئی مرتبہ کچھ ہاسپٹلس وغیرہ وزٹ کرتا ہوں۔ ایک مرتبہ ایک کینسر ہاسپٹل کا وزٹ ہوا تھا، ایک آدمی کو دیکھا تھا جس کی گردن پہ کینسر کی پھوڑی ہے اور ہمیشہ خون اور پیپ بہتا رہتا ہے اور تکیہ بھر جاتا تھا۔ میں قریب تھا، دعا وغیرہ کرتے ہیں، لیکن اس آدمی کی ایک بات ہمیشہ دماغ میں گھومتی رہتی ہے اور رونگٹے کھڑے کر دیتی ہے۔ اس نے ہم سے کہا تھا مفتی صاحب صرف اتنی دعا کرو کہ میرا سر اٹھ جائے اور میں سجدہ کر سکوں۔ لیکن ایک بات یہ بھی میں بتا دوں کہ سجدہ کرنے کی تڑپ ہے اس بندے کو، لیکن سجدہ کر نہیں سکتا، وہ سر اٹھا نہیں سکتا۔ میں یہ اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ وہاں سو کر کے بھی اب نمازوں کی تڑپ رکھتا ہو سکتا ہے جوانی میں جب اللہ نے صحت دیا تھا تب نماز نہیں پڑھتے تھے، اور جب سر اٹھانے کے قابل نہیں ہے تب سجدہ کرنے کی تڑپ ہے۔ اسی لیے میں سب سے کہتا ہوں وہ دن آنے سے پہلے جب تم 1000 بار کوشش کر کے بھی سر نہیں اٹھا سکتے، اس سے پہلے ہی اللہ کی بارگاہ میں سر جھکا لو اور اللہ کی بارگاہ میں سجدے اپنے مکمل کر لو۔ عرب کا ایک مشہور قول ہے جو سٹیکرز پہ لکھا جاتا ہے، میں تحریک صلاۃ والوں کو بھی کہوں گا اگلی بار سے اس پوسٹر میں اس کو بھی شامل کر لیں، صلو قبل ان تصلو۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنی نمازیں پہلے پڑھ لو، اس سے پہلے کہ لوگ تم پر نماز پڑھ دیں۔ تم پر لوگ سارے مل کر کے جنازے کی نماز پڑھ ڈالیں گے، اس سے پہلے اپنی نمازیں کمپلیٹ کر لو۔ اللہ تعالیٰ اس تحریک صلاۃ کو خوب دوام اور ترقی عطا کرے، اور ان کے اس جذبہ خیر میں اللہ برکت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔
تیر زخموں کی حالت میں سجدے، وہ غاروں کی وحشت میں پر نور سجدے، وہ خنجر کے سائے میں مسرور سجدے، وہ راتوں کو خلوت سے معمور سجدے، وہ لمبی تم سرور عالم کے حق جو بناتے ہو، توہین نبی کر کے اس دل کو جلاتے ہو، ایمان کی حرارت سے ہم تم کو جلا دیں گے، ایمان کی حرارت سے ہم تم کو جلا دیں گے، ناموس رسالت پر گھر بار لٹا دیں گے۔ صدیق کو فاروق کو عثمان غنی ہو یا مولا علی ہو، ہے یار کہاں دنیا میں ان چار کے جیسا، سرکار کے جیسا۔